बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामिईन, मिफ्ताहुल अरबिया अरबी क्लास में आपका इस्तकबाल है। इंशाअल्लाह अब हम लोग अद्दर्सुस्सामिन शुरू करेंगे, यानी 8वां सबक शुरू करेंगे। सफ़ा नंबर 29 है, 29 है। तो आइए अब हम लोग किताब शुरू करते हैं। बहुत दिलचस्प सबक है, बहुत इसमें फ़ायदे की बातें हैं और ये हम देखने लगेंगे कि अब हमारा ताल्लुक़ अरबी से कितना बढ़ गया है, कुरान से हमारा ताल्लुक़ कितना बढ़ गया है। तो आइए किताब शुरू करते हैं। अब देखिए यहाँ पे किताब में बिल्कुल नीचे देखिए 29 लिखा हुआ है, पेज नंबर 29 लिखा हुआ है। अब इसको आगे हम बढ़ाते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है अद्दर्सुस्सामिन, यानी 8वां सबक। उसके बाद नीचे बिल्कुल देखिए लिखा हुआ है अल किताबु अलल मक्तबी। अल किताबु अलल मक्तबी, इसका तर्जमा होगा किताब मेज़ पर है। अल किताबु अलल मक्तबी, किताब मेज़ पर है। पूरी बात समझ में आ ही रही होगी। अल मक्तबु फिल फसली, मेज़, अल मक्तबु मतलब मेज़, फिल फसली मतलब क्लास में है, यानी दरसगाह में है, क्लास रूम में है। फसल मतलब क्लास रूम, दरसगाह। तो कहेंगे अल मक्तबु फिल फसली, मेज़ दरसगाह में है, क्लास रूम में है। अब देखिए नीचे अल कलम फिल हकीबती, कलम बैग में है। उसके बाद देखिए नीचे अल हकीबतु फिल यदी, बैग हाथ में है का तर्जुमा खुद से लगा लेना होगा, बैग हाथ में है। उसके बाद है अत्ताइरु अला शजरती, परिंदा दरख्त पर है। ताइर मतलब परिंदा। हम लोग सबक तो शुरू कर दिए हैं लेकिन अल्फाज मानी नहीं देखे हैं, तो आइए अल्फाज मानी भी देख लेते हैं ताकि आसानी हो जाए। अल्फाज मानी देखने के लिए हम लोगों को चलना चाहिए सफ़ा नंबर 76 पे। देखिए यहाँ पे सफ़ा नंबर 76 हम लोगों ने ओपन कर लिया है और इसी में है, ये देख रहे हैं ना 76, बिल्कुल नीचे देखिए 76 है ना, 76 है। इसी में है अद्दर्सुस्सामिन, यानी 8वां सबक, और उसी के अल्फाज मानी यहाँ पे हैं। तो देखिए अत्ताइर मतलब परिंदा, अत्ताइर, ताइर मतलब परिंदा। और इसी सफ़ा के बिल्कुल अब बाएँ जानिब देखिए, बिल्कुल नीचे देखिए खारिजुन मतलब निकलने वाला, खारिजुन मतलब निकलने वाला, ज़ाहिबुन मतलब जाने वाला, और कादिमुन मतलब आने वाला। ज़ाहिबुन जाने वाली, ये औरत के लिए हो गया, मुअन्नस के लिए। अल गिलाफ, गिलाफ मतलब गिलाफ, गिलाफ मतलब गिलाफ। मनारतुन, मनारा मतलब मनारा, जैसे मस्जिद में मनारा होता है ना, मीनार जिसको बोलते हैं, तो मनारा उर्दू में बोलते हैं मनारा, मनारतुन अरबी में और उर्दू में मनारा। हाउज़ मतलब हाउज़, अल हाउज़ मतलब हाउज़। असीस मतलब गमला, गमला, असीस मतलब गमला, असीस मतलब गमला। कातिबुन मतलब लिखने वाला, कातिबुन लिखने वाला। मिरसाम पेंसिल, आप सुनते होंगे जहाँ पे ज़मीन वगैरह लिखवाने जाते हैं तो वहाँ पे कातिब, कातिब का नाम आप बार बार सुनते होंगे, तो वही लिखने वाला। मिरसाम पेंसिल। आईना मतलब कहाँ, ये आपने पहले पढ़ा हुआ है। आईना मतलब कहाँ, वेयर। आईना मतलब WHERE, वेयर। आईना मतलब कहाँ। रियाज़ सऊदी अरब का मशहूर शहर है, रियाज़ सऊदी अरब में है। सऊदीया, सऊदी अरब को सऊदीया कहते हैं। अलकाहिरा, ये मिस्र का मशहूर शहर, मिस्र में एक शहर है, मशहूर शहर है, उसको अलकाहिरा कहते हैं। मिस्र मशहूर अरबी मुल्क, जैसे हिंदुस्तान है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, उसी तरह मिस्र भी एक मुल्क का नाम है, तो उसको मिस्र कहते हैं। उसमें अलिफ लाम नहीं लगा हुआ है, देख लीजिए। लिमन मतलब किसके लिए, मन मतलब कौन, मन मतलब कौन, और लाम ज़ेली मतलब के लिए। तो लिमन जब पढ़ेंगे तो हो जाएगा किसके लिए। जैसे हम कहते हैं ना WHO, हु मतलब कौन, और उसी को हम कहते हैं फॉर हु, यानी किसके लिए। यानी अंग्रेज़ी में जो भी कुछ इस्तेमाल करते हैं फॉर हुम इस्तेमाल करते हैं, फॉर हुम, WHOM, हुम, यानी किसके लिए। तो अंग्रेज़ी में खैर जिस तरह इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अरबी में समझिए लिमन मतलब किसके लिए और किसका। जैसे हम कहते हैं ना कि ये घर किसका है,
تو گھر کے لیے تو آپ کو تو معلوم ہو گیا کہ گھر کے لیے کیا بولتے ہیں، اور یہ گھر یعنی یہ کے لیے کیا بولتے ہیں وہ بھی آپ کو معلوم ہے، لیکن اب سوال یہ ہے کہ کس کا ہے، اس کے لیے عربی میں کیا بولیں گے؟ تو وہی بولتے ہیں لیمن۔ لیمن مطلب کس کا ہے، لیمن مطلب کس کا اور کس کے لیے، دونوں ترجمہ ہوتا ہے، یاد رکھ لیجئے۔ کتاب میں بس ایک ہی لکھا ہوا ہے یہاں پہ، لیکن جو میں بتا رہا ہوں اس کو بھی آپ یاد لکھ لیجئے۔ لیمن مطلب کس کا، اور ایک دوسرا ترجمہ ہوتا ہے کس کے لیے۔ الحمد مطلب ساری تعریف۔ دیکھیے حمد مطلب تعریف ہوتا ہے، حمد مطلب تعریف، لیکن اس میں الف لام لگائے ہیں، الحمد مطلب تعریف، ساری تعریفیں، تمام تعریفیں، ساری تعریفیں، ساری تعریفیں کہیے یا ساری تعریف کہیے، بات تو ایک ہی ہوئی، تمام تعریفیں۔ اب آپ کے اندر، آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوگا کہ القلم مطلب سارا قلم ہم نہیں بولتے ہیں، بلکہ القلم کا ترجمہ تو ہم کرتے ہیں قلم، اور قلم کا مطلب ایک قلم، کوئی قلم۔ تو اسی طرح حمد مطلب تعریف، کوئی تعریف، ایک تعریف ہونی چاہیے، اور الحمد مطلب صرف ترجمہ کرتے ہیں تعریف، لیکن آپ تو ترجمہ کر رہے ہیں ساری تعریف، تمام تعریفیں، کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے، تو پھر کیا ہے اس کا جواب کیا ہے؟ تو سنیے، اس کا جواب یہ ہے کہ آپ نے جو سوال کیا بالکل آپ کا سوال صحیح ہے۔ القلم مطلب قلم، تمام قلم نہیں بولتے ہیں، سارے قلم نہیں بولتے ہیں، بلکہ القلم مطلب قلم ہی بولتے ہیں بس، اور قلمون مطلب ایک قلم، کوئی قلم، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پہ جو حمد ہے نا، حمد، اس میں الف لام لگا ہوا ہے، تو الف لام کی بہت سی قسمیں بھی ہیں، تو ابھی تو ہم ایک ہی قسم بتائے ہیں نا، الف لام کے اور بھی بہت سی قسمیں ہیں جو آپ بعد میں پڑھیں گے، تو اسی لیے ابھی اس قاعدے کو میں نہیں بتا رہا ہوں، ابھی اس قاعدے کو ابھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے، بس ہلکا سا اشارہ کر دے رہا ہوں کہ کبھی کبھی الف لام جب آ جاتا ہے نا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تمام چیزیں، مثال کے طور پر حمد پر آ گیا الف لام، تو وہاں پہ مراد ہے کہ تمام تعریفیں، وہ جو ہے نا سیاق و سباق سے پتہ چلتا ہے، جب گہرائی میں جائیں گے نا تب پتہ چلے گا۔ جیسے مثال کے طور پر کہیں پہ لکھا ہوا ہے، جیسے پہلے آپ پڑھے تھے نا کہ الحقل، اس کے ساتھ اخضر لگائیں گے یا اصفر لگائیں گے یا احمر لگائیں گے، کیا لگائیں گے؟ تو آپ سیاق و سباق سے سمجھ جائیں گے، کھیت کے ساتھ ہرا لگانا چاہیے یا پیلا لگانا چاہیے یا لال لگانا چاہیے، بہت سی باتیں سیاق و سباق سے سمجھ میں آتی ہیں، وہ گہرائی میں جانے کے بعد۔ تو ابھی آپ اس چیز کو رٹ لیجئے، ابھی اس کو قاعدے کے اعتبار سے ابھی سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس بات کو رٹ لیجئے کہ حمد مطلب تعریف، اور الحمد مطلب نہیں، الحمد مطلب تعریف، ایک تو ترجمہ یہ ہوتا ہے جیسا کہ آپ نے پڑھا، اس کا ایک دوسرا جو ترجمہ ہوتا ہے تمام تعریفیں، الحمد مطلب تمام تعریفیں، الحمد مطلب تمام تعریفیں۔ اس لیے آپ قرآن میں دیکھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، وہاں پہ ترجمہ کیا جاتا ہے تمام تعریفیں۔ تو خیر، وہ جو آپ پہلے قاعدہ پڑھے ہوئے ہیں اس قاعدے سے تھوڑا سا ہٹ کر ہے یہ، تو اس کو رٹ لیجئے، بعد میں اس کا بھی قاعدہ آپ پڑھ لیجئے گا۔ السورۃ مطلب قرآن پاک کی سورت، سورت معلوم ہی ہے، قرآن پاک میں سورتیں ہوتی ہیں نا، تو اس کو عربی میں السورت بولتے ہیں۔ قادمۃ مطلب آنے والی، عورت کے لیے ہو گیا۔ کیفہ مطلب کیسا، WHO، ہاؤ مطلب کیسا، کیسی ہوتا ہے نا، اسی طرح کیفہ مطلب کیسا، کیسی، مذکر ہے اردو میں تو کیسا بولیں گے، کیفہ کا ترجمہ، اگر مؤنث کے سلسلے میں بات ہو رہی ہے تو کیسی بولیں گے، کیفہ مطلب کیسا، کیسی۔ اب دیکھیے پیج نمبر 77 پہ دیکھیے بالکل نیچے، بیما، بازربی مطلب کے ذریعے، سے ہوتے ہیں نا، اور ما مطلب کیا، ٹھیک ہے نا، تو بائی واٹ مطلب کس چیز کے ذریعے سے انگریزی میں کرتے ہیں نا، تو وہی بیما مطلب کس چیز سے، کس چیز کے ذریعے سے، بازربی اور میم زبر ما، اصل میں میم الف زبر ما ہوتا ہے، لیکن جب با لگا دیتے ہیں نا تو بیما بھی پڑھتے ہیں، بیما، کہیں کہیں پہ آپ دیکھیں گے کہیں کہیں پہ کہ بیما لکھا ہوا ہے، تو آپ اس طرح سمجھ جائیے گا، پڑھ لیجیے گا۔ بیما مطلب کس چیز سے، بیما مطلب کس چیز سے، بِأَيِّ شَيْءٍ کس چیز سے، یہ بھی وہی مفہوم میں ہے، بِأَيِّ شَيْءٍ کس چیز سے۔ دیکھیے ایو مطلب ایو شیء مطلب کون سی چیز، ایو شیء مطلب کون سی چیز، ایو شیء مطلب کون سی چیز، اور با لگا دیے تو کے ذریعے، یا کون سی چیز کے ذریعے سے ترجمہ ہوگا، کون سی چیز کے ذریعے سے، یعنی کس چیز سے۔ صحیح اردو میں بولیں گے تو بولیں گے
किस चीज़ से, तो बीमा और बिअय्यि शैइन दोनों का तर्जमा एक ही होता है, किस चीज़ से, यानी किस चीज़ से लिख रहे हो। ज़हरतुन मतलब फूल, मालूम ही आपको। कली भी उर्दू में बोलते हैं ना, शगुफ़ा भी बोलते हैं उसी उसको ज़हरतुन ही बोलते हैं अरबी में। मन मतलब कौन, आपको मालूम ही है। माँ मतलब क्या चीज़, देखिए यहाँ पे आ गया ना, माँ मतलब क्या चीज़। यहाँ पे बीमा में जो मीम ज़बर माँ है, तो चूँकि असल में है मीम अलिफ ज़बर माँ, ये जो नीचे देख रहे हैं ना मीम अलिफ ज़बर माँ, असल में यही है मीम अलिफ ज़बर माँ मतलब क्या चीज़। लेकिन जब इसके साथ बाज़र भी लगाते हैं तो बीमा भी पढ़ देते हैं, यानी अलिफ हटा देते हैं, बीमा। इयादतुन मतलब मतलब क्लिनिक आपको पहले बता दिया गया था, वहाँ पे बताया गया था इयादतुन तिब्बियतुन, तो वो भी होता है, इयादतुन तिब्बियतुन भी होता है, और सिर्फ इयादतुन मतलब भी एक क्लिनिक होता है। अल इयादा या इयादतुन वही क्लिनिक, ठीक है ना। इयादत मतलब क्लिनिक, अल इयादा मतलब क्लिनिक, इयादतुन मतलब एक क्लिनिक, कोई क्लिनिक। अल मुस्तशफ़ा मतलब हस्पताल, हॉस्पिटल को मुस्तशफ़ा आपने पहले पढ़ लिया है। मुहासिब मतलब मुहासिब, अल मुहासिबु मतलब मुहासिब, हिसाब कुनिंदा यानी हिसाब करने वाला। अशरिकतु देखिए शिन जबर शा राज़री शरी काफ ज़बर का तापेस्तु शरिकतु, अशरिकतु मतलब कंपनी। अल औराक मतलब कागज़ात। अब देखिए वरक़ुन आप पढ़े थे ना, वरक़ुन, तो वरक़ुन तो वाहिद है ना, मुज़क्कर है, उसको अगर जमा बनाएंगे तो कायदे के हिसाब से बनाते तो कैसे बनाते, वाव और नून लगाते ना, वरक़ूना हो जाता। लेकिन ये वरक़ जो है ना उस कायदे के हिसाब से नहीं बनाते हैं, बल्कि कायदे से हट कर है। तो वरक़ प्लूरल बनाने के लिए औराक, अंग्रेज़ी में पेपर सिंगुलर है, प्लूरल के लिए पेपर्स लास्ट में एस लगा देंगे ना, लेकिन अरबी में वरक़ुन को प्लूरल जमा बनाने के लिए औराक कहेंगे, औराक। मतअम मतलब होटल, रेस्टोरेंट जो होता है शहरों में, होटल जो होता है उसको मतअम बोलते हैं, अल-मतअम। देहातों में भी होटल होता है तो उसको मतअम बोलेंगे, और शहरों में रेस्टोरेंट होता है उसको भी मतअम ही बोलते हैं, मतअम, अल-मतअम। अल-लाइबुन मतलब खिलाड़ी, लाइबुन मतलब खिलाड़ी, आपको मालूम है लाइबुन बाद पेशबुन, या अल्लाइबु मतलब खिलाड़ी, उसमें वाव नून लगा देंगे तो जमा हो जाएगा। लाइबुना मतलब खिलाड़ी लोग, बहुत से खिलाड़ी लोग। समक मतलब मछली, आपको शायद पहले मालूम होगा, समक मतलब मछली। और उर्दू के भी जुमले हैं तो उसके लिए एक लफ्ज़ आया है हॉस्टल, हॉस्टल के लिए रुवाक इस्तेमाल करते हैं, रा पेश रू वाव अलिफ ज़बर वा काफ, रुवाक भी इस्तेमाल करते हैं, और रा के नीचे ज़ेर भी देते हैं, रिवाक भी बोलते हैं और रुवाक भी बोलते हैं। और रुवाक या अर्रिवाक दोनों बोल सकते हैं, रिवाक भी बोल सकते हैं, रुवाक भी, उसका मतलब होता है हॉस्टल। और अलमस्कन भी बोलते हैं हॉस्टल के लिए, अलमस्कन, जैसे बच्चे पढ़ने जाते हैं स्कूल वगैरह में, हॉस्टल में रहते हैं ना, तो उसको रुवाक भी बोलते हैं और मस्कन भी बोलते हैं। अच्छा, हॉस्टल को आप उर्दू में सुनते होंगे कि दारुल इकामा है, या बोर्डिंग में रहते हैं, या दारुल इकामा में रहते हैं। तो दारुल इकामा, बोर्डिंग, हॉस्टल तीनों एक ही चीज़ है, अलग अलग अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। यानी उर्दू में हॉस्टल भी बोलते हैं, दारुल इकामा भी बोलते हैं, बोर्डिंग भी बोलते हैं। अंग्रेज़ी में भी अंग्रेज़ी में हॉस्टल बोलते हैं, और दारुल इकामा अंग्रेज़ी में नहीं बोलते हैं, बल्कि बोर्डिंग भी बोलते हैं। तो खैर तीनों एक ही चीज़ है, एक ही चीज़ का नाम है, तीनों एक ही चीज़ के नाम है। तो 8वें सबक से आपने अल्फाज मानी देख लिया। अब आइए किताब में फिर हम लोग तर्जमा करते चले जाते हैं। हम लोग पेज नंबर 29 पढ़ रहे थे, तो फिर से देखिए ऊपर से, यानी नीचे से देखिए बिल्कुल। दर्स सामिन 8वां सबक, अल किताब अल मकतबी, किताब मेज़ पर है, अल मकतब फ़िल फ़स्ली, मकतब यानी मेज़ दरसगाह में है, क्लास रूम में है। अल क़लम फ़िल हक़ीबती, क़लम बैग में है। अल हक़ीबत फ़िल यदी, बैग हाथ में है। अत्ताइरु अला शजरती, परिंदा दरख्त पर है। अब देखिए अश्शजरतु फ़िल ग़ुरफ़ती, दरख्त कमरे में है, दरख्त कमरे में है, रूम में है। अब सवाल यह है कि दरख्त रूम में कैसा होता है, तो वो दरख्त रूम में रखते नहीं है, छोटा छोटा कुछ इस तरह दरख्त रहते हैं, यानी खूबसूरती के लिए, बनावटी, आर्टिफिशियल, तो वही चीज़ मान लीजिए। या ऐसा भी कर सकते हैं कि दरख्त छोटा सा ख़रीद कर लाए हैं, रूम में रखें, फिर बाद में ले जाकर खेत में लगाएंगे। तो खैर वो सब तो बात की बात है, अरबी का तर्जमा बस आप समझते चलिए।
درخت الشجرۃ مطلب درخت، فی الغرفۃ مطلب روم میں، تو درخت روم میں ہے لگا لیجئے خود سے۔ انا خارج من الصف، انا مطلب میں، خارج اب میں مذکر کے لیے ہے یا مؤنث کے لیے، تو خارج لکھا ہوا ہے، اسی سے سمجھ گیا کہ یہاں پہ انا مذکر کے لیے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ سیاق و سباق سے بات سمجھ میں آ جاتی ہے۔ سیاق و سباق مطلب آگے پیچھے دیکھنے سے، بیک گراؤنڈ دیکھنے سے سمجھ میں آ جاتی ہے بات کہ یہاں پہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ جیسے الحمد میں نے بتایا تھا کہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، یعنی تعریف یا تمام تعریفیں، تو سیاق و سباق سے سمجھ میں آ جاتا ہے۔ جب قرآن شریف کو آگے پیچھے سے پڑھیں گے نا، تھوڑا آگے بھی پڑھیں گے تھوڑا پیچھے بھی پڑھیں گے تو سمجھ میں آتی ہے بات۔ اسی طرح یہاں پہ انا کا مطلب دونوں ترجمہ ہوتا ہے، میں مرد کے لیے بھی اور میں عورت کے لیے بھی۔ تو اب سوال یہ ہے کہ یہاں پہ کیا ترجمہ ہے، میں مرد کے لیے استعمال ہوا ہے یا عورت کے لیے؟ تو یہاں پہ ہے کہ انا خارج من الصف، یعنی یہاں پہ جو انا ہے نا 100% مرد ہی کے لیے استعمال ہوا ہے۔ یہ کیسے پتہ چل رہا ہے؟ تو خارج مذکر استعمال ہوا ہے، اسی سے ہم سمجھ گئے۔ اسی طرح الحمدللہ رب العالمین میں حمد جو ہے نا، اس کا ترجمہ تعریف نہیں کریں گے بلکہ اس کا ترجمہ کریں گے تمام تعریفیں۔ اب وہ کیسے پتہ چلے گا؟ تو اس کے لیے اس میں بہت سی چیزیں ہیں، جب قرآن میں غور کریں گے تو پتہ چل جائے گا بعد میں انشاءاللہ۔ جیسا کہ ابھی آپ قاعدہ کو سمجھ چکے ہیں، تو خارجون سے آپ سمجھ گئے کہ انا جو ہے نا مذکر کے لیے استعمال ہوا ہے۔ تو اب دیکھیے انا خارجون، میں نکلنے والا ہوں، من الصف، صف سے یعنی کلاس سے۔ کلاس سے مطلب کیا ہے؟ کلاس سے مطلب کلاس روم سے نہیں، اور کلاس سے مطلب درسگاہ سے نہیں، بلکہ کلاس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے پہلا کلاس، دوسرا کلاس، تیسرا کلاس ہے نا۔ جیسے آدمی تیسرے کلاس سے نکل کر چوتھے کلاس میں چلا گیا، طالب علم تیسرے کلاس سے نکل کر چوتھے کلاس میں چلا گیا، تو بولے گا نا کہ اب میں تیسرے کلاس سے نکلنے والا ہوں۔ تو وہی کلاس اسی مفہوم میں ہے، کلاس روم اس کو نہیں سمجھنا ہے، اور درسگاہ بھی نہیں سمجھنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ انا خارج من الصف، میں کلاس سے نکلنے والا ہوں۔ اور اس کا ترجمہ ایک یہ بھی ہوگا، خارج مطلب نکلنے والا، اور نکل رہا ہوں یہ بھی ترجمہ ہوگا۔ جیسے آئی ایم گوئنگ، آئی ایم کمنگ، جیسے انگریزی میں استعمال کرتے ہیں نا، میں جا رہا ہوں، آ رہا ہوں۔ تو خارجن کا مطلب نکلنے والا، خارجن، ذاہبون، قادمون، بہت سے الفاظ آئیں گے، آنے والا، جانے والا، کھانے والا، پینے والا۔ اور اس کا ترجمہ یہ بھی کرتے ہیں، آ رہا ہے، جا رہا ہے، آ رہی ہے، جا رہی ہے، کھا رہی ہے، پی رہی ہے، دونوں ترجمہ ہوتا ہے۔ کتاب میں تمام باتیں نہیں لکھی ہوتی ہیں، لیکن میں بتا رہا ہوں، اس کو آپ اپنے نوٹ بک میں لکھ لیجئے۔ خارجون، ذاہبون، اس طرح کے الفاظ آئیں گے، آنے والا، جانے والا، کھانے والا، پینے والا، اس کا ترجمہ ہوتا ہے۔ تو اس کو ہم دو طریقے سے ترجمہ کرتے ہیں، ایک تو آنے والا، جانے والا، کھانے والا، پینے والا، ایک یہ ترجمہ، اور دوسرا ترجمہ یہ بھی کرتے ہیں کہ آ رہا ہے، جا رہا ہے، کھا رہا ہے، پی رہا ہے، سو رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو انا خارج من الصف، میں کلاس سے نکل رہا ہوں۔ هو ذاہب الی المدرسۃ، وہ مدرسہ جانے والا ہے، مرد کے لیے بات ہو رہی ہے۔ اور دوسرا ترجمہ ہوگا وہ مدرسہ جا رہا ہے۔ اب دیکھیے بائیں جانب، الرجل قادم من المسجد، آدمی مسجد سے آ رہا ہے، من المسجدی، مسجدہ نہیں ہوگا بلکہ مسجدی، اس لیے کہ من استعمال ہوا ہے، من المسجدی، الرجل قادم من المسجد، آدمی مسجد سے آ رہا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے کہ کتاب کو آپ بار بار پڑھتے رہیے، تھوڑا بلند آواز میں پڑھیے گا نا تو زبان ٹوٹے گی، تو عربی کے الفاظ آٹومیٹکلی آپ کی زبان پہ آتے جائیں گے۔ اس لیے کہ کتنا رٹیے گا، رٹتے رٹتے تھک جائیں گے، لیکن جب بار بار پڑھیں گے تو بہت سی باتیں ذہن میں خود آ جائیں گے۔ رشیدۃ ذاہبۃ الی السوق، رشیدۃ ذاہبۃ الی السوق، رشیدہ بازار جانے والی ہے، دوسرا ترجمہ ہوگا رشیدہ بازار جا رہی ہے۔ اب دیکھیے کہ رشیدہ پہ الف لام ہے ہی نہیں، پھر رشیدہ پہ دو پیش ہونا چاہیے نا، صرف پیش ہے، تو کیوں پیش ہے؟ تو آپ نے قاعدہ پڑھ لیا تھا پیج نمبر کتنے میں؟ آپ نے پیج نمبر 11 میں پڑھ لیا تھا کہ عورتوں کے نام پر نہیں لاتے ہیں، کیا نہیں لاتے ہیں؟ تنوین نہیں لاتے ہیں، دو زبر دو پیش، یہ سب ہم عورتوں کے نام پر نہیں لاتے ہیں۔ تو پیج نمبر 11 بھی ہم ابھی اوپن کر لیتے ہیں، ایک مرتبہ دکھا دیں تاکہ وہ تازہ ہو جائے۔ دیکھیے پیج نمبر 11، یہ پیج نمبر 11 ہے نا، دیکھیے پیج نمبر 11 ہے نا، دیکھ رہے ہیں نا، یہاں پہ بالکل نیچے دیکھ رہے ہیں نا پیج نمبر 11، اسی کو اب ہم یہاں پہ اس پیج کے اخیر میں لکھا ہوا ہے، یہاں بچوں کو یہ بتا دیا جائے کہ تنوین نہیں آتی، آپ اپنی کتاب میں بھی دیکھ لیجئے گا، عورتوں کے نام پر تنوین نہیں آتی۔ تو کتاب کو جو ہے نا ریوائز کرتے رہنا ہے،
पीछे की जो बातें हैं उनको देखते रहना है, उलट पलट कर देखते रहना है, तभी जो है ना बात अच्छी तरह जहन में बैठेगी। आप चाहेंगे कि एक मरतबा रट ले कायदा और चलते रहें तो नहीं, बल्कि बार बार देखने से वो चीज़ जहन में बैठ जाती है। एक बच्चा बार बार किसी चीज़ को देखता है तो याद कर लेता है कि नहीं, लेकिन रटेगा तो नहीं होगा। तो इसी तरह ये बात है। तो हम लोग कहाँ तक पढ़े थे? यहाँ तक पढ़े थे ना, इस पेज में, यानी पेज नंबर 29 में हम लोग पढ़े थे यहाँ तक। रशीदतु ज़ाहिबतुन, बिल्कुल नीचे देखिए दाएं जानिब, रशीदतु ज़ाहिबतुन इला सूक़ी, रशीदा बाज़ार जा रही है। अत्तिलमीज़ु ख़ारिजुन मिन सफ़िन, तिलमीज़ तालिब इल्म, शागिर्द किसी क्लास से निकल रहा है या किसी क्लास से निकलने वाला है। सफ़ मतलब एक क्लास, कोई क्लास, असफ़ नहीं है, ठीक है ना, इसलिए एक क्लास कोई क्लास तर्जमा करेंगे। अत्तिलमीज़तु ज़ाहिबतुन इला सफ़िन, तिलमीज़ा शागिर्दा, तालिबा जा रही है किसी क्लास की तरफ या एक क्लास की तरफ। एक क्लास हम जो ये तर्जमा करेंगे कि एक क्लास की तरफ जा रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि क्लास 1 क्लास 2 यानी फर्स्ट क्लास में जा रही है, यानी पहले क्लास में, उसका ये तर्जमा नहीं है, बल्कि एक क्लास यानी किसी भी एक क्लास की तरफ जा रही है, वो मफ़हूम है। अल-ग़िलाफ़ु लिल-किताबी, गिलाफ़ किताब का है। जैसे किताब में गिलाफ़ होता है ना, बिल्कुल ऊपर वाला हिस्सा, शुरू वाला हिस्सा, तो गिलाफ़ उसको बोलते हैं। तो गिलाफ़ किताब के लिए है, तर्जमा तो ये होगा लफ्ज़ी तर्जमा के गिलाफ़ किताब के लिए है। और एक इसका दूसरा तर्जमा ये भी होता है कि गिलाफ़ किताब का है। देखिए गिलाफ़ का मतलब गिलाफ़, किताब के लिए मतलब किताब के लिए है, और किताब लिल किताबी का मतलब किताब के लिए है, और लिल किताबी के लिए एक दूसरा तर्जमा होता है किताब का, ठीक है ना। लिल कलमी कलम के लिए, लिल कलमी कलम का, लिल बैती बैत के लिए घर के लिए, लिल बैती घर का। इसका दोनों तर्जमा होता है, अपने काफ़ी में लिख लीजिए। लिल किताबी मतलब किताब के लिए, और दूसरा तर्जमा होगा किताब का। तो तर्जमा करेंगे अल गिलाफ़ु लिल किताबी, गिलाफ़ किताब का है। अल किताबु लिल वलदी, किताब लड़के की है। अब किताब लड़के की क्यों बोल रहे हैं, लड़के का क्यों नहीं बोल रहे हैं? तो असल में किताब जो लफ्ज़ है ना उर्दू में मुअन्नस है, इसीलिए मेरी किताब, तुम्हारी किताब, आपकी किताब बोलते हैं, इसीलिए बोलेंगे किताब लड़के के लिए है। दूसरा तर्जमा होगा किताब लड़के की है, और उर्दू में बोलने में अच्छा यही लग रहा है कि किताब लड़के की है। अगर हम बोल रहे हैं किताब लड़के के लिए है, तो इसका भी मफ़हूम तो यही हो रहा है कि किताब लड़के का है, लड़के की है। तो उसी से तो इसलिए बेहतर ये है कि तर्जमा डायरेक्ट कर दीजिए किताब लड़के की है। असल में समझना है, समझ लेंगे तो आप खुद अच्छी उर्दू में तर्जमा कर लेंगे। अल-मनारतु लिल मस्जिदी, बाएं जानिब देखिए, अल-मनारतु लिल मस्जिदी यानी मीनार, या ये कहिए मनारा मस्जिद का है। मनारा मस्जिद के लिए है, मनारा मस्जिद का है। अल-मैदानु लिल मदरसती, मैदान मदरसा के लिए है, मैदान मदरसे का है। मैदान खेल का जो मैदान है मदरसे का है। अल किताबु लिल मकतबती, किताब लाइब्रेरी के लिए है, किताब लाइब्रेरी की है, किताब लाइब्रेरी की है। अल मकतबतु फिल मदरसती, लाइब्रेरी मदरसे में है, मदरसा में है, उसको सही उर्दू में बोलते हैं तो मदरसे में है, लाइब्रेरी मदरसे में है। अस्समकु फिल माई, मछली पानी में है, अस्समकु फिल माई, मछली पानी में है। अल माउ फिल हौज़ी, पानी हौज़ में है। अल हौज़ु फिल मस्जिदी, हौज़ मस्जिद में है, हौज़ मस्जिद में है। अब देखिए अल मस्जिदु फिल मदीनती, मस्जिद शहर में है, अल मस्जिदु फिल मदीनती, मस्जिद शहर में है। अज़्ज़हरतु फिल असीसी, फूल गमला में है। जैसे गमला में फूल रखते हैं ना, घरों में आप देखते हैं कि गमला है, उसी में फूल उगाते हैं लोग, तो उसको गमला बोलते हैं ना, तो उसको अरबी में बोलते हैं असीस। देखिए बायां जानिब लाल कलम से असीस, अज़्ज़हरतु फिल असीस यानी फूल गमला में है, गमले में है। पेज नंबर 29 मुकम्मल हो गया और वीडियो भी लंबी हो गई, यहाँ पर रोकते हैं। इंशाअल्लाह फिर अगली वीडियो में पेज नंबर 30 पढ़ेंगे।